इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसौ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ। जब जुमा के दिन नमाज के लिए आज़ान दी जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो और ख़रीद व फ़रोख्त छोड़ दो। जुमातुल मुबारक की बड़ी अज़मत और बड़ी शान है, बड़ी फजीलत है। नमाज जुमा का नाम लेकर अल्लाह ने कुरान पाक में इसका ज़िक्र किया, जुमे के दिन का ज़िक्र किया और फिर नमाज जुमा को अदा करने के लिए कारोबार बंद करने का हुक्म दिया और पढ़ने की अल्लाह ने कुरान के अंदर ताकीद फरमाई। और इस दिन की अज़मत और शान ये है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा दिन जिस पर सूरज तुलू हुआ वो जुमे का दिन है। इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए, इसी दिन जन्नत से निकाले गए और इसी दिन क़यामत कायम होगी, मगर ये कि जुमा का दिन, यानी ये तमाम जो चीज़ें हैं ये जुमे के दिन बपा जो हुई हैं और बाकी होंगी। इस हवाले से भी जुमातुल मुबारक की बड़ी अज़मत और फजीलत है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आपने एक यहूदी के पास ये आयत मुक़द्दिसा पढ़ी, कुरान पाक की जब ये आखिरी आयत कुरान पाक की नाजिल हुई तो हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते, मैंने एक यहूदी के पास जब इस आयत मुक़द्दिसा को पढ़ा, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम, इस आयत को एक यहूदी के पास जब पढ़ा तो उसने कहा, आज तुम्हारे लिए जो दीन मुकम्मल हुआ। इस यहूदी ने कहा, ये आयत हम पर अगर नाजिल होती तो हम इस दिन को ईद का दिन मनाते। हज़रत इब्ने अब्बास ने फरमाया, ये दो ईदों के दिन नाजिल हुई है। कुरान पाक की ये आयत दो ईदों के दिन। यहूदी बोला, वो कैसे? उसने कहा, जुमातुल मुबारक के दिन और हज के दिन। मुसलमानों के लिए जुमे का दिन भी ईद का दिन और हज का दिन भी ईद का दिन। और इसी तरह की बुखारी शरीफ के अंदर भी हदीस है, हज़रत फारूक आज़म से रवायत है वहाँ। तो इसलिए जुमातुल मुबारक के मुतल्लिक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी होती है कि अगर कोई बंदा मुसलमान इस वक्त अल्लाह से भलाई मांगे, अल्लाह इसको ज़रूर बिज़रूर अता फरमाता है। अगर भलाई मांगे, अल्लाह ज़रूर बिज़रूर इसको अता फरमाता है। और फिर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 3 जुमे महज सुस्ती की वजह से तर्क कर दिए, अल्लाह ने उसके दिल पर मोहर लगा दी। और इसीलिए हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह पर आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, जुमे के दिन इस पर जुमा पढ़ना फ़र्ज है, सिवाय मरीज, मुसाफिर, औरत, बच्चे या गुलाम के। जो शख्स खेल तमाशे या तिजारत की वजह से जुमा से बेपरवाह हो गया, अल्लाह इससे बेपरवाह हो गया और अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह ही के लिए सारी हम्द है। यानी आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस जो यकीन ईमान रखता है अल्लाह पर क़यामत के दिन पर, उस बंदे के लिए लाजिम है कि वो जुमा अदा करे। अगर वो बीमार नहीं है, मुसाफिर नहीं है, औरत और बच्चे और गुलाम के लिए। और जिसने जुमा नहीं पढ़ा बल्कि खेल तमाशा तिजारत पे लगा रहा, जुमे की कोई परवाह नहीं, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फिर अल्लाह को भी उसकी कोई परवाह नहीं है। तो इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमों में से एक जुमे के दिन फरमाया, सिहाबी रसूल रवायत करते, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मुसलमानों के गिरोह, बेशक ये जुमा का दिन अल्लाह ने इसे ईद का दिन बनाया है।
اس دن غسل کرو، جس کے پاس خوشبو ہو اس کے لگا لینے میں کوئی نقصان نہیں، اور مسواک ضرور کرو۔ یعنی جمعہ کے دن یہ عمل کرنے سنت ہے۔ نبی علیہ السلام نے حکم دیا، حضور علیہ السلام یہ عمل کرتے تھے۔ جمعے کے دن غسل کرنا نبی پاک علیہ السلام کی سنت ہے، خوشبو لگانا سنت ہے، مسواک کرنا سنت ہے، صاف کپڑے پہننا یا نئے کپڑے یا دھلے ہوئے صاف کپڑے پہننا یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت ہے۔ تو نبی علیہ اس دن اور جمعہ کے دن ہی ناخن تراشنے چاہیے، اور جمعہ کے دن جو نیکی کی جاتی ہے باقی دنوں کے مقابلے میں 70 گنا زیادہ اللہ اس کا اجر عطا فرماتا ہے۔ حضرت ابو سعید اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جمعہ کے دن غسل کیا اور اپنے سب سے اچھے کپڑے پہنے، اگر اس کے پاس خوشبو موجود تھی تو وہ لگائی اور پھر جمعے کے لیے آیا، لوگوں کی گردنیں نہیں پھلانگی، پھر اس نے نماز پڑھی جو اللہ نے اس پر فرض کی تھی، یعنی جمعۃ المبارک کی نماز پڑھی، پھر جب اس کا امام نکلا تو وہ خاموش ہو گیا حتیٰ کہ وہ اپنی نماز سے فارغ ہو گیا، تو یہ اس جمعے اور اس سے پہلے والے جمعے کے درمیان والے جتنے گناہ ہیں ان کے کفارہ ہو جاتا ہے۔ تو جمعۃ المبارک اتنی عظمت والا دن ہے، اتنی افضلیت والا دن ہے، جان بوجھ کے جمعے کو ترک کر دینا یہ گناہ کبیرہ ہے، باعث عذاب عمل ہے، اور اس کا انکار کرنے سے کہ جمعہ ہے ہی کوئی نہیں اسلام کے اندر، اس کا جو انکار کرتا ہے اس کا اسلام سے تعلق کوئی نہیں رہتا۔ اس لیے احباب ذی وقار جمعۃ المبارک جب آپ مسجد میں آئیں، جہاں جگہ ملے وہیں بیٹھ جائیں، لوگوں کی گردنیں پھلانگنا، جبکہ خطبہ شروع ہو چکے، امام خطبہ شروع کر دے اور پھر لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر آگے جانا، نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر لوگوں کو پتہ ہوتا کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے، فرمایا وہ کبھی بھی لوگوں کی گردنیں نہ پھلانگتے، یہ اسی طرح جس طرح پل صراط سے گزرا جاتا ہے، یعنی پل صراط سے گزرنے کی طرح، تو لوگوں کی گردنیں پھلانگنی نہیں چاہیے، جب خطبہ شروع ہو جائے باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو جمعۃ المبارک ہر مسلمان عاقل بالغ پر اس کا ادا کرنا فرض ہے، صحت تندرستی جس کو اللہ نے عطا کی ہے۔ تو اس لیے احباب ذی وقار اس دن کی بڑی عظمت ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ پر ہفتہ بھی پیش کیا اور اتوار بھی پیش کیا، جبکہ جب مجھ پر جمعہ پیش کیا میں نے اس کو قبول کیا، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا جمعۃ المبارک سید الایام، ہفتے کے تمام دنوں کا سردار دن جمعۃ المبارک ہے۔ تو رب کائنات ہمیں نماز جمعہ ادا کرنے کی توفیق بخشے۔